शाह दीदार का पंजा देते हैं। और कई सदियों पुराना हमारे पास जो गिनान लिटरेचर है आप देखिए, उसमें भी या सैयद मोहम्मद शाह बिन इमाम शाह ने यह फरमाया है कि सुनो मुनिवर इसका विचार, पंजा है सो रब का दीदार। इस बात को सोचो कि दुआ में जो तुम पंजा देते हो ये खुदा का दीदार है। आखिर फरमाते हैं कि आखिर दिन क़यामत तणी सब मुनिवर मिले वीर रे, जिन्हें पंजा दिया होएगा सो हाथे नूर नसीर। क़यामत के दिन तमाम मोमिन जमा होंगे और जो पंजा देने वाले लोग होंगे, जिन्होंने पंजा दिया होगा, उनके हाथ में खुदा का नूर होगा। तो पंजे का मतलब ये हमारे दुआ का एक बहुत अहम हिस्सा है। इसलिए जब मुखी साहब पंजे पे करीब आने के लिए बुलाते हैं तो आ जाए। खुदा कुरान में फरमाता है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तजीबु लिल्लाहि व लिरसूली इज़ा दआकुम लिमा युहयिकुम। जब तुम्हें जिंदगी देने वाली चीज की तरफ खुदा उसका रसूल बुलाता है तो जवाब दो। बाज़ औक़ात ऐसा होता है, लोग कहाँ कहाँ दूर दूर बैठे हैं, मुखी साहब ऐलान भी करते हैं, मगर जिसे हम कहते हैं कि लोग टस से मस नहीं होते हैं। ठीक है, हमारी अपनी पसंद की जगह वो अपनी जगह पर है, मगर कांग्रेगेशनल प्रेयर में, जमाती इबादत में हमारा एक जमाती फर्ज, जमाती जिम्मेदारी है। वो ये कहीं ऐसा तो नहीं कि मैं दूर बैठा हूं, मैं भी पंजे से महरूम रहा और मेरी वजह से जिसके पास में नहीं गया हूं शायद वो भी पंजे से महरूम रहेगा। तो जमाती दुआ में जमात के साथ जितना हो सके करीब आकर बैठें। अपनी जाती तस्बीह के लिए फिर कहीं जाके हम बैठ जाएं, मगर जमात को जब पंजे से करीब आने की दावत दी जाती है, इसका मतलब एक अम्र होता है, एक हुक्म है जमात को, और उस हुक्म की पैरवी करते हुए पंजा के लिए करीब आए। आगे फरमाते हैं कि इस कारण पंजा देना जो हुआ, मोटे सामू तो जोवण हुआ। इसलिए पंजा फर्ज किया गया है। और चेहरे के सामने देखना, जब हम पंजा लेते हैं, कहा गया एक दूसरे की आंखों में देखो। सदियों पहले यह बताया गया कि मोटे सामू देखना जो हुआ, एक दूसरे के चेहरे पे आंखों में देखो। शाहिद शाहो दीदार जो होवे, ऐसे जुमलो जी आप जो कहवे। जमात के दीनदार एक दूसरे से ये कहे कि आपको शाह का दीदार नसीब हो, आपको मौला का दीदार नसीब हो। अव्वल फरिश्ते को देना हाथ, जो दोए खंबे बैठे संगात। लोगों ने पूछा है कि शाह दीदार करते वक्त हम जो यूं करते हैं ये क्या है? गिनान में हमसे कहा गया पहले दोनों फरिश्तों को तुम पंजा दो, जो तुम्हारे दो कंधे पे बैठे हैं। खुदा ने फरमाया हमारे साथ दो फरिश्ते हमेशा होते हैं, कहते पहले इन दोनों को हाथ दो जो हम दाएं और बाएं कंधे पर कंधों पर देते हैं, उसके बाद जमात को हाथ दो। गुरजी ऐसा तब समझाया, हुक्म जो हुआ सो कहिया। इस हुक्म के मुताबिक मुर्शिद ने वो समझाया है जो कुछ के हमें करना चाहिए। तो मौला फरमाते हैं जब आप शाह का पंजा लेते हैं तो आप इसका मतलब समझते हैं। इमाम ने फरमाया आप शादीदार का पंजा देते हैं तो खाली पंजा ही देते हैं या मतलब समझते हैं? इसका मतलब ये है कि आप हाथ देते हुए ये कहते हैं कि अब से हम कीना नहीं रखेंगे। कितनी बड़ी बात। भले हमने किसी को भी हाथ दिया है, जमात ने जमात को हाथ दिया है, जमात ने जमात को, दीनदार ने दीनदार को हाथ दिया है। यानी इस्माइली एक इस्माइली दूसरे इस्माइली से अगर सुबह की दुआ के बाद नाराज हुआ है तो शाम को हाथ दे देगा, उसके बाद नाराजगी खत्म हो जाएगी। अगर शाम की दुआ के बाद नाराज हुआ है तो सुबह पंजा देकर वो अपनी नाराजगी खत्म कर देगा। मौला ने फरमाया इसका मतलब ये है कि आज से हम कीना नहीं रखेंगे। पहले इमाम जमातों की आपस की नाराजगी, दुश्मनी अपने हुजूर में बुलाकर दूर करवाते थे और अपने सामने उनसे पंजा दिलवाते थे कि मेरे सामने पंजा लो, क्योंकि पंजा अलामत थी इस बात की कि अब हकीकतन हमारे दुश्मनी खत्म हो गई है। तो मौला ने फरमाया ये सिर्फ सिंबॉलिकली रह गई है तुम्हारे पास, या तुम समझते हो? कीना, हसद, दुश्मनी मौला चाहते हैं हमारे इस नूरानी जमात के अंदर नहीं होनी चाहिए। हम मौला के नूरानी बच्चे हैं, सुबह शाम मौला के नूर में होते हैं। हम एक घराना है, घर में बर्तन टकराते हैं, घर में बर्तन टूटते हैं, घर की बात घर में रहती है। घर में सुबह रूठते हैं, दोपहर को बुला लेते हैं, दोपहर को रूठते हैं, शाम को बुला लेते हैं। हमसे तो ये बच्चे अच्छे हैं, हमसे तो बच्चे अच्छे हैं। खेलते खेलते रूठते हैं तो कैसा रूठते हैं, लेकिन 10 मिनट के बाद देखो तो ऐसा आपस में खेलते हैं
کہ جیسے کچھ بھی نہیں ہوا ہے. خدایا ہم سب کو ایک دفعہ تو بچہ کیوں نہیں بنا دیتا؟ اے خدایا کم سے کم بچوں کی یہ صفت جو ہے وہ تو ہمارے اندر رہنے دیا ہوتا. باقی سب تو نے بھلے لے لی، لیکن یہ سادگی، یہ معصومیت، یہ تو بوڑھا ہونے تک ہمارے اندر رہنے دینا تھا کہ ہم لوگوں سے ایسے چھوٹی چھوٹی بات پہ روٹھے نہ رہے. آج کتنا دکھ ہوتا ہے یہ دیکھ کر سن کر. پہلے کے مقابلے میں بہت زیادہ جماعت کے دیندار آتے ہیں کہ ہم پہ کوئی بلیک میجک کر رہا ہے، ہم پہ کوئی کالا جادو کا استعمال کر رہا ہے. جہاں دھواں بہت زیادہ اٹھتا نظر آ رہا ہو تو ضرور کچھ نہ کچھ ہوتا ہے. کیا یہ اسماعیلیوں کا کام ہے؟ خدا نہ خواستہ، خدا نہ خواستہ، خدا نہ کرے ہم میں سے کوئی ایسی چیزوں میں انوالو ہے کہ جہاں ہم اپنے بھائی کو، اپنے فیملی ممبر کو، رشتہ داروں کو، جماعت کے کسی فرد کو نقصان پہنچانے کے لیے کوئی کالا علم کا استعمال کرتے ہیں. کالا علم ہماری جماعت میں نہیں ہے، یہ کالی جماعت نہیں ہے، یہ سفید جماعت ہے، روشنی کی جماعت ہے، نور کی جماعت ہے. تو ضرور ہم جماعت کے باہر کالا علم لینے جاتے ہیں، ہم جماعت کے باہر کالا علم لینے جاتے ہیں. ارے کتنے شرم اور کتنی دکھ کی بات ہے، اپنے گھر کی تباہی کے لیے ہم غیروں کو بلاتے ہیں، اپنا گھر تباہ کرنے کے لیے غیروں کا سہارا لیتے ہیں. اور پھر جب ہم اس کا علاج کرنے جاتے ہیں تو ہمارے پاس تو کالا علم نہیں ہے، ہم توڑ ڈھونڈنے کے واسطے بھی باہر جاتے ہیں. یہ امیر اور اتنی اعلیٰ صفات جماعت کو ہم ان لوگوں کے ہاتھ میں فقیر بناتے ہیں جو خود بھکاری ہیں. کیا کر رہے ہیں؟ ہم کو کیا ہو گیا ہے؟ ہمیں کون سی دنیا داری کے پیچھے ہم چلے گئے ہیں اور کیا کر رہے ہیں؟ یہ کالا علم، کالی چیز کالی اور میلی ہوتی ہے. خدا کے بھید میں ہاتھ نہ ڈالیں، خدا کے قانون کو اپنے ہاتھ میں لینے کی کوشش نہ کریں. آگ سے کھیلنے والا پہلا اپنا ہاتھ جلاتا ہے، دوسروں کا گھر جلانے والا پہلے اپنے ہی گھر کو جلا دیتا ہے. اور یہ نہ سمجھنا کہ ہم کوئی کالا جادو، کالا علم کر کے دنیا کو فتح کر لیں گے. ہر برے کام کا انجام برا ہوتا ہے، یہ کبھی بھی نہ بھولنا. برائی چاہنے والا، برائی کرنے والا سب سے پہلے اپنی ذات کی برا کرتا ہے اور اپنی ذات پہ برائی لاتا ہے. خدا کے لیے ان چیزوں میں نہ جائے. آپ کو ناراضگی ہے، ناپسندیدگی ہے، شکوہ ہے، انصاف چاہیے. خدا کا قانون خدا کے پاس رہنے دیجئے، خدا سے شکوہ کیجئے. خدا اپنے ٹائم پہ ہر ایک کا انصاف کرتا ہے اور اس سے بھی بڑھ کر معاف کرنا سیکھے. مولا نے ایتھکس کی تعلیم دی ہے، دل بڑا رکھے، جنروسٹی رکھے، معاف کرنا سیکھیں، فراخ دلی رکھیں، دنیا کی حقیقت کو سمجھنا سیکھیں. آئے دن مسائل تکالیف ہمارے ساتھ ہوں گی. گھر کی بات گھر میں رہنے دیں، جماعت کی بات جماعت کے اندر رہنے دیں. تکلیف ہے ہمارے انسٹیٹیوشن سے ان کے پاس جائیں، بیماری بلا آفت ہے مکھی کامڑیا کے پاس آئیں. امام نے ہمارا کام اتنا آسان کیا ہے. دیندارو، ہم پیر والے لوگ ہیں، ہم امامی لوگ ہیں، ہم رہبر والے لوگ ہیں. ہم دوسروں کی طرح یتیم نہیں ہیں، ماں باپ والے لوگ ہیں. ہم وہ گھرانہ ہے جس کے ماں باپ اس گھر میں زندہ حیات ہے. بھئی کوئی پرابلم ہے تو ماں باپ سے بات کرو، پڑوس کے پاس کیوں جاتے ہو، دوسروں کے پاس کیوں جاتے ہو؟ اپنے گھر کا مسئلہ اپنے گھر میں رکھو. خدا نہ خواستہ اگر ہم کسی ایسی حرکتوں میں جا رہے ہیں، اس سے پہلے کہ ہم دور نکل جائیں اور پھر در در کی ٹھوکریں کھاتے رہیں، امام زمان شاہ کریم الحسینی صلوات اللہ علیہ کے قدموں میں آ کر اس کے لیے معافی مانگیں اور اپنا جو بھی معاملہ ہے امام کے حوالے کرے. قدرت سے اچھا کوئی فیصلہ دنیا میں ہمیں دینے والا نہیں ہے، تو یہ فیصلہ اس کے سپرد کرے اور اس سے یہ فیصلہ کرنے دے. اور جب ہم نے شاہ دیدار کر لیا، پنجہ لے لیا، ایک دوسرے سے ہاتھ ملا لیا، تو گزشتہ رات بس کل کی بات کل گئی. اب ایک نئی صبح ہے اور ایک نئی زندگی ہے. جس طرح کپڑے روز دھوتے ہیں، بدن روز دھوتے ہیں، دل بھی صبح شام دھونا پڑتا ہے. اور یہ چیزیں آنے والی جانے والی ہے. اس کو بہت زیادہ اہمیت دے کر بہت سیریسلی اس کے ساتھ ہم انوالو نہ ہو. اور آخر میں ہم اللہم لک سجودی و طاعتی کہتے ہوئے اپنا سر اللہ تبارک و تعالیٰ کی خدمت میں جھکاتے ہیں. یہاں پر فلسفہ دعا کے بارے میں، حکمت دعا کے بارے میں جو باتیں عرض کرنی تھی وہ میں نے آپ کے سامنے پیش کی.
آپ سب کا بہت بہت شکریہ. صلوات پڑھ دندار اللہم صلی اللہ